अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे अजीम और सबसे बड़ा है। इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई शरीक है और ना ही कोई हमसर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कौन दुश्मनी कर सकता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में दो बदबख्तों यानी अबू जहल और अबू लहब को अपना दुश्मन कहा, जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद पैदा किया और खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनसे दुश्मनी की, क्योंकि वो दोनों रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटलाते थे। और इससे अंदाजा लगाइए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराजगी का क्या आलिम था और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इन पर कितना अजाब होगा। आज मैं जिस शख्स को आपके सामने डिस्कस करने लगा हूं, वो शख्स तारीख इस्लाम में अबू जहल के नाम से मशहूर है। ये अबू जहल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से था और कुरैश का एक इंतहाई इंपॉर्टेंट शख्स था। इसका असली नाम उमरो बिन अशाम था और कुरैश फखर से इसे अबू अल हुक्म कहते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अबू जहल की कब्र को निशाने इबरत बना दिया और बताया जाता है कि अबू जहल की कब्र से आज भी बदबू आती है। अबू जहल कुरैश का वो शख्स था जिसे उसकी हिकमत और अकल की वजह से हिकमत का बाप कहा जाता था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के साथ खुली दुश्मनी की वजह से इसे अबू जहल का खिताब दिया, क्योंकि ये जानता था इस्लाम सच्चा दीन है और जनाब रसूल करीम अल्लाह ताला के सच्चे रसूल है। लेकिन ये शख्स सिर्फ और सिर्फ जाती अना की वजह से जनाब रसूल करीम का दुश्मन बना हुआ था। इसने कई मौकों पर अपने दोस्तों से, जिसमें सफवान बिन उमैया और उमैर बिन वहब शामिल है, बरमला कहा करता था कि मैं ये जानता हूं इस्लाम सच्चा दीन है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी और रसूल है, और मैं ये भी जानता हूं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक है, ये बुत कोई फायदा नहीं दे सकते। लेकिन मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता कि अब्दुल मुत्तलिब के खानदान से कोई नबी होने का दावा करे, उसे मैं कबूल करके उसकी गुलामी इख्तियार करूं। अब आप इस बात से बखूबी अंदाजा कर सकते हैं कि अबू अल हुक्म का असदो इनाद किस हद को पहुंची हुई थी कि वो एक सच्चे दीन और सच्चे रसूल को जानने और तस्लीम करने के बावजूद इनकी दुश्मनी पर उतर आया था। इसकी वजह यही थी, बेशक इनका कबीला एक था, लेकिन कबीले कुरैश में अबू जहल का खानदान अलग था और अबू जहल इस बात को हरगिज बर्दाश्त नहीं करता था कि मैं किसी दूसरे खानदान के आदमी को नबी तस्लीम कर लूं। कबीले कुरैश एक बहुत बड़ा कबीला था जिसमें और भी छोटे छोटे कबाइल मौजूद थे जो अलग अलग खानदानों में बटे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान बनी मनाफ था, जबकि अबू जहल बनी मखजूम खानदान से तल्लक रखता था। ये सभी लोग एक ही बाप की औलाद थे। अबू जहल का शजरे नसब 7वीं पुश्त पर जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरे नसब मर्रा बिन काब से जा मिलता है। बनी मखजूम खानदान के और भी बड़े बड़े नामों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी इख्तियार करके दीन इस्लाम की खिदमत की, लेकिन अबू जहल की इस दुश्मनी को देखकर आजकल की जुबान में हम ये कह सकते हैं शरीके की जलन, जिसकी वजह से अबू जहल ने इस्लाम दुश्मनी की। अबू जहल ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत के मौका पर आपके कत्ल का प्लान बनाया, और यही वो शख्स है जिसने कुरैश को इस गुनौने जुर्म पर इकट्ठा किया और अहले कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा किया। अब अबू जहल मुसलमानों को अजीतें दिया करता था और अबू जहल ने इस्लाम दुश्मनी में बाकायदा एक ग्रुप बना रखा था जिसमें इस्लाम कबूल करने वाले लोगों को तरह तरह की अजीतें देने के लिए बाकायदा प्लानिंग की जाती थी, जिसमें मुख्तलिफ अजीतें देने पर गौर किया जाता था जिससे मुसलमान इस्लाम को छोड़ दें। जब मुसलमानों ने मक्का से हिजरत करके मदीना को अपना ठिकाना बना लिया तो ये बात अबू जहल को बहुत तकलीफ देती थी। उसने साफ साफ कह दिया कि ये मुसलमान जो मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंच गए हैं और मदीना के अंसार ने इनको अपनी पनाह में ले लिया है, ये मुसलमान एक दिन बहुत बड़ी ताकत बनकर हमारी तबाही का सबब बनेंगे।
اس لیے ضروری ہے کہ مسلمانوں پر جنگ مسلط کر کے ان کو تباہ و برباد کر دیا جائے۔ ابو جہل اس پروپگنڈا میں اتنا کامیاب نہیں ہوا تھا کہ اس کے کہنے پر لوگ مسلمانوں پر حملہ کر دیتے۔ دوسری بڑی وجہ یہ تھی کہ مکہ کے ہر بڑے خاندان میں سے لوگ مسلمانوں میں شامل ہو چکے تھے اور اپنے ہی رشتہ داروں پر حملہ کر دینا مکہ والوں کی غیرت یہ گوارا نہیں کر رہی تھی۔ اور جب غزوہ بدر کا موقع پیش آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے قافلے کا سامان ضبط کرنے اور باقی لوگوں کو گرفتار کرنے کا حکم دیا تو اب ابو جہل کو موقع مل گیا۔ اس قافلے کا سربراہ مکہ والوں کا چیف ابو سفیان تھا۔ جب ابو سفیان کو اطلاع ملی کہ مسلمان مجھ پر حملہ کرنے والے ہیں تو اس نے زمزم غفاری کو مکہ بھیجا کہ مسلمان میرا رستہ روک کر مجھ سے یہ سامان چھیننا چاہتے ہیں اور مجھے یہ لوگ گرفتار کر لیں گے، آپ فوراً میری مدد کے لیے پہنچے۔ لیکن ابو سفیان نے ایک انتہائی شارٹ اور خطرناک ترین رستے کو یوز کرتے ہوئے مکہ پہنچ گیا۔ ادھر جب تمام کفار بدر کے مقام پہ پہنچے ہیں تو عتبہ نے ابو جہل سے کہا کہ اب ہم یہاں سے واپس چلتے ہیں، جنگ کرنے کا کوئی مقصد نہیں۔ ابو جہل نے عتبہ اور حکیم بن حزام کی ایک بات نہ مانی۔ ابو جہل نے عتبہ کو تانا دیتے ہوئے کہا کہ اسلامی لشکر کو دیکھ کر تمہارے ہاتھ پاؤں پھول گئے ہیں، لیکن عتبہ نے کہا یہ بات نہیں، یہ سبھی لوگ ہمارے رشتہ دار ہیں اور اپنے ہی لوگوں کا خون کرنا کہاں کی دانشمندی ہے۔ اس تمام لشکر کا مکہ سے لے کر بدر تک اور بدر سے لے کر مکہ تک جتنے بھی اخراجات ہیں وہ میں اپنی جیب سے دوں گا۔ اے ابو جہل، اگر کوئی بھی شخص تمہیں بزدلی کا تانا دے تو تم ان لوگوں سے کہنا کہ عتبہ بہت بزدل ہے جس کی وجہ سے ہم جنگ کیے بغیر واپس آ گئے۔ لیکن ابو جہل بدبخت نے کسی کی ایک بات نہ مانی اور جنگ بدر میں ابو جہل اپنے ساتھیوں سمیت جہنم واصل ہوا۔ دو صحابیوں معاذ بن افرا اور معوذ بن افرا رضی اللہ تعالی عنہ جنہوں نے ابو جہل کو میدان بدر میں قتل کیا، یہ دونوں صحابی سگے بھائی تھے جن کی عمریں 16 سے 18 سال تھی۔ اس طرح میدان بدر میں ابو جہل جہنم واصل ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے ذریعے اس کی باڈی کو تلاش کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر امت کا ایک فرعون ہوتا ہے، میری امت کا فرعون ابو جہل تھا جو باقی تمام فرعونوں سے انتہائی سخت مزاج تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل، عتبہ، شیبہ اور باقی لوگوں کی لاشوں کو وہیں ایک گڑھے میں پھینک کر اوپر سے مٹی اور پتھروں سے اس گڑھے کو فل کر دیا۔ اس سے ہمیں ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کے بدترین دشمنوں کی لاشوں کو بھی اس طرح بے یار و مددگار نہیں چھوڑا، ان تمام بدبختوں کی لاشوں کو وہیں ایک گڑھے میں پھینک دیا اور اوپر سے مٹی اور پتھروں سے اس گڑھے کو فل کر دیا۔ آج بھی جتنے لوگ بدر کے مقام پہ جاتے ہیں اور انہیں ابو جہل کی قبر کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے، وہ سبھی لوگ یہی بتاتے ہیں کہ اس بدبخت کی قبر سے آج بھی بدبو آتی ہے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔